यूटिलिटी और यहाँ पे सर जो क्रॉसिंग थी ट्रैफिक की, ये हमारा बहुत सबसे बड़ा जो है वो ट्रैफिक का यहाँ पे कंजेशन था। सर फॉर द फर्स्ट टाइम हुआ है 72 डेज के अंदर से हमने बनाया है सर इस पूरे प्रोजेक्ट को, क्योंकि सर ये ऑलरेडी जिना अंडरपास और ये जिना कन्वेंशन सेंटर के नाम से मशहूर था, तो मिनिस्टर इंटीरियर साहब से करके हमने इसको सर जिना स्क्वायर का सर नाम दिया है। इंशाल्लाह सर हम आगे इस पूरे एरिया को सर डेवलप करेंगे और जो बेस्ट ऑफ द बेस्ट प्रोजेक्ट्स भी इसी साइड पे फिर हम नेक्स्ट टाइम लेके आएंगे पूरा जिना स्क्वायर को सर। जिना स्क्वायर की इफ्तिताही तकरीब इस वक्त इस्लामाबाद में जारी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इसका बाकायदा तौर पर इफ्तिताह किया और दुआ भी करवाई गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इफ्तिताही तकरीब में शिरकत की है। जिना स्क्वायर खैबान हिसार वर्दी और श्रीनगर हाईवे पर तामीर शुदा 3 अंडरपासेस पर मुश्तमिल है। ख़वातीन हज़रात, आज की तकरीब का बाज़ाब्ता तौर पर आगाज़ करते हैं। तिलावत कलाम पाक शरफ़ हासिल करेंगे कारी मोहम्मद आज़म मदनी साहब, फ़ाज़िल मस्जिद नबवी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलिमन खाफ़ मक़ाम रब्बिही जन्नतान फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। जज़ाकल्लाह। इज़्ज़त माब वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, फेडरल मिनिस्टर्स, पार्लियामेंटेरियंस, सीनियर सिविल सर्वेंट्स, ऑनरेबल सिटीजन्स ऑफ इस्लामाबाद, टीम CDA, ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। ख़वातीन हज़रात, मैं आप तमाम अहबाब को जिना स्क्वायर की इनॉग्रेशन में खुशामदीद कहता हूँ। ख़वातीन हज़रात, इसमें कोई शक नहीं है, इस्लामाबाद पाकिस्तान के माथे का झूमर, पाकिस्तान का चेहरा, हमारे कौमी और मिली वक़ार की अलामत। प्राइम मिनिस्टर साहब की लीडरशिप में जहाँ बहुत से मंसूबा जहात अल्हम्दुलिल्लाह जारी व सारी हैं, शहर इस्लामाबाद को बेहतर बनाने में, इसकी खूबसूरती में इजाफ़ा करने में, तज़ीन व आराइश के हवाले से भी बहुत से शानदार मंसूबे जारी हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह आज जब मैं आपसे मुखातिब हूँ, प्राइम मिनिस्टर साहब की लीडरशिप में जिना स्क्वायर को 72 दिनों की रिकॉर्ड मुद्दत में कंप्लीट किया गया। ख़वातीन हज़रात, PM साहब के विजन को इम्प्लीमेंट करने में बहुत ही की रोल प्ले करते हैं एन इम्पॉर्टेंट मेंबर ऑफ प्राइम मिनिस्टर साहब टीम। मैं रिक्वेस्ट करूंगा फेडरल इंटीरियर मिनिस्टर सैयद मोहसिन रज़ा नकवी साहब से कि वो आएँ और आज की तकरीब से इज़हार ख़याल करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़्ज़त प्राइम मिनिस्टर साहब, सारे MNAs, हमारे सारे दोस्त अहबाब यहाँ पे मौजूद हैं, आप सबको खुशामदीद। सबसे पहले बेसिक चीज़ जो इस प्रोजेक्ट के लिए ज़रूरी थी वो प्लानिंग थी, जो CDA की टीम ने इस पर काफ़ी वर्किंग की इसको प्रोजेक्ट शुरू करने से पहले, बिकॉज़ हमारा ये यहाँ पे प्लान था कि किसी सूरत भी यहाँ पे फ्लाई ओवर ना बनाएं। इसको स्टडी किया गया, लेकिन उसके बाद एक बेहतरीन किस्म का प्लान बनाया गया। इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने में CDA की टीम दिन रात यहाँ पे मौजूद रही, उन्होंने काम किया। स्पेशली कॉन्ट्रैक्टर जो हैं, नो डाउट कि उन्होंने जिस तरीके से इस पर काम किया, ऑल्दो यहाँ पे जिस तरह पहले ब्रीफिंग में बताया गया है कि एक हमें चैलेंज दरपेश हो गया, बिकॉज एक पहाड़ एक निकल आया जिसको हमें तोड़ने में काफ़ी टाइम लग गया, वरना ये तकरीबन प्रोजेक्ट 10-12 दिन पहले और हो जाता। उसके बाद नेस्पा की टीम ने भी 7 दिन रात मिला हमारे साथ मिल के शाना बशाना उन्होंने काम किया और इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट कराने में उनका भी बहुत बड़ा रोल है। पूरी टीम एफर्ट थी, डेफिनेटली एक टीम का काम है, प्राइम मिनिस्टर साहब की टीम है सारी की सारी, और इम्पॉसिबल टास्क ज़रूर था, लेकिन अल्लाह का शुक्र अल्लाह ताला ने कंप्लीट कराया। अब हम इंशाल्लाह ताला अगले 10-12 दिन के अंदर जो हमारा फ्लाई ओवर F9 का रह गया है वो भी इंशाल्लाह ताला खोलेंगे। इसके बाद हम इसी रोड को, जो ये श्रीनगर हाईवे है जो आगे मरी रोड को कनेक्ट कर रही है, वहाँ पे एक जंक्शन आ रहा है जहाँ पे सिग्नल और वहाँ पे ट्रैफिक का इशू आएगा, हम उसको भी इंशाल्लाह ताला अगले हफ्ते 10 दिन में शुरू करेंगे, वो भी जल्द अज जल्द कंप्लीट करेंगे इंशाल्लाह ताला। और थैंक यू, आपका बहुत शुक्रिया। और अभी हम इंशाल्लाह प्राइम मिनिस्टर साहब चंद दिन पहले मुझे कहा है कि इस्लामाबाद के प्रोजेक्ट्स जो हमने करने हैं उसके मुतालिक हम उनको ब्रीफिंग दे रहे हैं, तो आपको अगले बहुत सारे और प्रोजेक्ट्स नज़र आएंगे इंशाल्लाह ताला जो हम अगले 1-2 माह में शुरू करेंगे। थैंक यू सो मच। ख़वातीन हज़रात, मुझे ये कहने में कोई आर नहीं है, गवर्नेंस के, लीडरशिप के, सर्विस डिलीवरी के जो मेयारात
محمد شہباز شریف صاحب نے قائم کر دی ہیں، شاید ان کو میچ کرنا بہت مشکل ہوگا۔ خواتین و حضرات، آپ کی بھرپور تالیوں میں میں ریکویسٹ کروں گا آج کی تقریب کے مہمان خصوصی عزت مآب وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان سے کہ وہ آئیں اور آپ سے خطاب کریں۔ لیڈیز اینڈ جینٹلمین، دا پرائم منسٹر آف دی اسلامک ریپبلک آف پاکستان۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انٹیریئر منسٹر محترم محسن نقوی صاحب، منسٹر فار انفارمیشن عطا تارڑ صاحب، اسلام آباد اور راول پنڈی کے ہمارے انتہائی قابل احترام ممبران قومی اسمبلی، سیکرٹری انٹیریئر چودھری محمد علی رندھاوا، چیف کمشنر اسلام آباد، آئی جی پولیس اسلام آباد، خواتین و حضرات، مہمانان گرامی، السلام علیکم۔ آج اسلام آباد کے ٹریفک کے حوالے سے ایک بہت بڑا منصوبہ جناح اسکوائر کے حوالے سے آج الحمدللہ پایہ تکمیل تک پہنچا ہے۔ یہ منصوبہ جس میں 3 انڈر پاسز ہیں اور تینوں انڈر پاسز کے 10 ان کی لینز ہیں اور تقریباً 14 کلومیٹر سڑکیں بنائی گئی ہیں عوام الناس کے لیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے اب اسلام آباد کی ٹریفک میں بہت زیادہ کشادگی آئے گی اور لوگوں کو بہت سہولت ملے گی، ان کا وقت بچے گا جو ٹریفک کے جیمز میں ان کا وقت ضائع ہوتا تھا۔ مگر اس سے بھی بڑھ کر جو پولوشن ہے اس میں کمی آئے گی، جبکہ گاڑیاں رکیں گی نہیں، دھواں نہیں چھوڑیں گی اور تیزی سے سفر کریں گی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آج کے اس تقریب کے حوالے سے میں سید محسن رضا نقوی صاحب کو اور سی ڈی اے کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں، صرف اس منصوبے کی تکمیل کے حوالے سے نہیں بلکہ جس برق رفتاری سے اور جس ذمہ داری سے اور احساس فرض شناسی سے اس منصوبے کو صرف 72 دنوں میں مکمل کیا گیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ اپنی جگہ ایک ریکارڈ ہے، اور اس کے لیے میں بھرپور خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں محسن نقوی صاحب کو کہ انہوں نے یقیناً یہاں پہ اسلام آباد میں پنجاب سپیڈ کو محسن سپیڈ میں بدل دیا ہے، اور یہ ہم سب کے لیے ایک خوشی کا لمحہ ہونا چاہیے، ہم سب کے لیے ایک ایسا موقع ہونا چاہیے جسے ہم پوری طرح سیلیبریٹ کریں کہ اگر ایک پچھلے ریکارڈ سے بڑھ کر اس میں مزید اضافہ ہو رہا ہے تو یہ میں سمجھتا ہوں یہی ہے وہ طریقہ جو قوموں کی زندگیوں کو بدل دیتا ہے۔ تو محسن صاحب ویل ڈن، اور اسی طریقے سے آپ باقی جو منصوبے ہیں ان کی بھی رفتار کو اسی طریقے سے تکمیل تک پہنچائیں، اور ساتھ ساتھ جو 1960 کی دہائی میں جو یہاں پر سرکاری عمارات بنی تھیں، جو منسٹریز، وہاں پر بھی اب رینوویشن کی ضرورت ہے، اور مجھے خوشی ہوئی سن کر کے آپ اس کو پوری توجہ دے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ میں سمجھتا ہوں کہ میں نے جو آپ کو یہ پرپوزل دی ہے کہ اسلام آباد کو بیوٹیفیکیشن کے حوالے سے پاکستان بھر میں ایک مثال بنا دیں پورے پاکستان سے، اور باہر سے جو مہمان آئیں وہ جب اس خوبصورتی کو دیکھیں تو اشش کر اٹھیں۔ مجھے پورا یقین ہے کہ انشاءاللہ آپ اس منصوبے کو بہت جلد ان منصوبوں کی طرح
پایہ تکمیل تک پہنچائیں گے۔ میں علی رنداوا صاحب آپ کو بھی شاباش دینا چاہتا ہوں کہ آپ بڑی کمٹمنٹ کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں، اور آپ کی جو پوری ٹیم ہے اور کانٹریکٹر جو کہ پنجاب میں نے ان کا کام دیکھا، تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں۔ ایس سی او کے حوالے سے میں آپ کو پھر مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ ایس سی او کے موقع کے اوپر آپ نے بہت خوبصورتی یہاں پر پیدا کی، اور ایس سی او کے جو مہمان تھے انہوں نے بہت اسلام آباد کی خوبصورتی کے حوالے سے مجھ سے، ان ڈیلیگیٹس نے، ان کے ہیڈز نے، چاہے کوئی وزیر اعظم تھے یا کوئی فارن منسٹر تھے یا کوئی اور تھے، انہوں نے بڑی تعریف کی۔ تو اس لیے میں پھر ایون ایٹ دا کاسٹ آف ریپوٹیشن یہ آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اسلام آباد کی جو خوبصورتی ہے بے شمار اضافہ کریں اور یہ خوبصورت ترین علاقہ بن جائے۔ مجھے امید ہے کہ اگلے چند ماہ میں آپ اس منصوبے کو آپ پایہ تکمیل تک پہنچائیں گے۔ میں آپ سب کو ایک مرتبہ پھر اس منصوبے کے حوالے سے اس کی جو دیواریں ہیں انڈر پاسز کی، اس کے اوپر بیوٹیفیکیشن کریں، اس کو گرے نہ چھوڑیں۔ جس طرح لاہور میں ہم نے کیا تھا اس سے بھی خوبصورت یہاں پر آپ لینڈسکیپنگ، ہارڈ لینڈسکیپنگ کریں، بڑی خوبصورت۔ اس سے اس کی خوبصورتی میں بے پناہ اضافہ ہو جائے گا۔ حنیف عباسی صاحب آپ نے میٹرو بنایا تھا، ہم نے مل کر اسلام آباد راولپنڈی، تو اب آپ اس کو دیکھیں کہ جو محنت اس وقت ہوئی تھی، اس محنت کو، اس خوبصورتی کو آپ سامنے رکھیں تو قومیں اسی طرح ترقی کرتی ہیں۔ خوب سے خوب تر پاکستان پائندہ باد۔